कुरान मजीद में 4 अजीम फरिश्तों का जिक्र आया, जिनमें हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सबसे पहले फरिश्ते थे जिन्हें अल्लाह ने पैदा किया। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को हम क़यामत के रोज सूर फूंकने वाले फरिश्ते के तौर से जानते हैं। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम कितने बड़े हैं और अल्लाह ने हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के आंसू को बहने से क्यों रोका है? अगर आप अलैहिस्सलाम का आंसू जमीन पर गिर गया तो क्या होगा, ये जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और ये भी कि हर जानदार की तरह हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की मौत भी होगी, तो अल्लाह कैसे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की जान लेगा? वीडियो देखते रहें, क्योंकि वीडियो में आगे आप हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के बारे में कई चौंका देने वाले हकाइक जानेंगे जो आपने और कहीं नहीं सुने होंगे। मुस्तकबिल में ये दुनिया एक अजीब और खौफनाक मंजर देखने वाली है, जिसके लिए वक्त इंतहाई कम रह गया। आज के दौर के इंसान उस खौफनाक मंजर की पेशन गोइयां अपनी आंखों से पूरा होते देख रहे हैं, लेकिन उन पेशन गोइयों को हर कोई नजरअंदाज कर रहा है। आज से कई साल बाद ये मंजर सबके सामने होगा, जब दुनिया के खात्मे यानी कयामत की निशानियां एक एक करके पूरी हो जाएंगी। उस वक्त दज्जाल निकलकर पूरी दुनिया को धोखे में डाल चुका है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पर वापस तशरीफ ला चुके हैं। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ शैतानी अफवाज का मुकाबला करने के लिए तैयार हो चुके हैं। तब दज्जाल को शिकस्त हो चुकी है, याजूज माजूज का दौर गुजर चुका है। दुनिया बदतरीन कहत का सामना कर रही है। फिर एक दिन सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से निकल आया। हर इंसान उस हैबतनाक मंजर को देखकर भाग रहा है। जमीन जलजलों से पट चुकी है, समंदर उबल रहे हैं, लेकिन कुछ वक्त बाद उन तमाम वाक़यात में कमी आ चुकी है। सूरज वापस गुरूब होकर मशरिक से निकल आया और लोग जो उस मंजर को देखकर खौफ ज़दा थे, वापस अपने कामों में मसरूफ हो चुके हैं, ये जाने बगैर कि उनकी तबाही बस कुछ सेकंड्स की दूरी पर है। उसी लम्हे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम एक अहम हुक्म के इंतजार में हैं। उनके हाथों में वो सूर है जिसमें इतने सुराख हैं जितने इस दुनिया में मौजूद इंसान। वो सूर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम अपने मुंह के करीब कर चुके हैं। बस इंतजार है कि कब सूर को फूंकने का हुक्म होगा। उस हैबतनाक घड़ी में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के चेहरे पर इंतहाई हैबत और जलाल है। आखिरकार वो लम्हा आ पहुंचा और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के दिल की धड़कन तेज हो चुकी है। ये उस बड़े इंतजार का एंड है और इस दुनिया का खात्मा और कयामत का आगाज है। तब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम एक लंबी सांस लेते हैं और सूर फूंकते हैं। उस वक्त दुनिया रुक गई है। लोग शदीद खौफ के आलम में आसमान की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि तमाम सितारे उनके सरों पर गिर रहे हैं। उस सूर की आवाज से कयामत का आगाज हो चुका है। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम वही फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म पर कयामत का आगाज करेंगे। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को 4 मुकर्रब फरिश्तों में सबसे पहले तख्लीक किया गया। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने न सिर्फ सूर फूंकने के लिए मुकर्रर किया, बल्कि उनको रूही के नाम से भी जाना जाता है, यानी जिंदगी देने वाला। मगर कैसे? जब पूरी दुनिया सर्दी और बर्फ की लपेट में होती है, जब दरख्त बगैर पत्तों के हो जाते हैं, जानवर अपने बिलों में घुसकर उस शदीद मौसम के गुजरने के इंतजार में होते हैं, तो उस वक्त हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को एक और जिम्मेदारी दी जाती है। बहार के पहले दिन से हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जमीन पर एक नजर डालते हैं और अपनी आंखें बंद करके एक दुआ पढ़ते हैं। वो दुआ एक नरम हवा की तरह जमीन पर फैल जाती है और जमीन पर मौजूद हर चीज को एक नई रूह देती है। ये उनको जगाती है जो सो रहे होते हैं। ये दुआ फूलों को बाहर निकालती है
درختوں کو ایک بار پھر ہرا بھرا کر دیتی ہیں، پرندے چہچہانے لگتے ہیں اور دنیا میں ہر طرف ایک نئی تازگی کا آغاز ہوتا ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام دنیا کے اس بدلتے دور کو دیکھتے ہیں اور اللہ کے حکم پر وہ زمین میں زندگی کی ایک نئی روح پھونک دیتے ہیں، اور یہ قیامت کے دن تک ایسا ہی چلتا رہے گا۔ آسمانوں کی تخلیق کے بعد اللہ نے سور کو پیدا فرمایا اور اسے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سونپا۔ تب حضرت اسرافیل علیہ السلام نے اس سور کو اپنے منہ میں پکڑا اور اپنی نظریں اللہ کے عرش پر کر لیں۔ ایک حدیث پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سور کے آگے یہ تمام زمین اور آسمان نہایت چھوٹے ہیں، یعنی تمام زمین اور آسمان اس سور میں سما سکتے ہیں۔ اس سور میں اتنے سوراخ ہیں جتنے حضرت آدم علیہ السلام سے قیامت کے آخری دن تک لوگوں کی تعداد، جس میں ہر سوراخ ہر وہ انسان ہے جو قیامت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ جب حضرت اسرافیل علیہ السلام اس سور کو پھونکیں گے تو نہ صرف اس زندگی کا اختتام ہوگا بلکہ ایک اور نہ ختم ہونے والی زندگی کا آغاز بھی ہوگا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیدائش میں اللہ کا ایک بہت بڑا راز یہ بھی ہے کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ہر ایک سانس پر اللہ ایک فرشتے کو پیدا فرماتا ہے، جو فرشتے اللہ کی عظیم قدرت کا ایک ریفلیکشن ہے۔ یہ فرشتے قیامت تک اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہیں گے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام ہر روز 3 بار جہنم کی طرف دیکھتے ہیں، جہاں وہ جہنمیوں کے دردناک عذاب کا نظارہ کرتے ہیں، جس عذاب کو دیکھ کر ان کی آنکھ سے شدید درد اور غم کی وجہ سے آنسو نکلتے ہیں، جس میں اس دنیا کا تمام غم چھپا ہوتا ہے۔ اگر حضرت اسرافیل علیہ السلام کے آنسو کا ایک قطرہ بھی زمین پر گرا تو یہ دنیا ایک بار پھر طوفان نوح کی طرح ایک طوفان دیکھے گی، جو زمین پر موجود ہر پہاڑ اور ہر انسان کو بہا کر لے جائے گی۔ لیکن اللہ کے حکم پر وہ آنسو زمین پر نہیں گرتے ہیں، اسی لیے زمین کا بیلنس برابر ہے اور یہاں زندگی اسی طرح چل رہی ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام باقی تمام مخلوقات کی طرح موت کی نیند سوئیں گے، جن کی جان حضرت اسرائیل علیہ السلام قیامت کے بعد تمام مخلوقات کی جان لینے کے بعد حاصل کریں گے، اور تب اللہ کے حکم پر حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اپنی جان خود لیں گے اور صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی۔ قیامت کے بعد دنیا کے پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک تمام لوگوں کا جسم زمین میں حل ہونا شروع ہو جائے گا، لیکن ان کے جسم میں موجود ایک چھوٹی ہڈی اسی طرح رہے گی، جو ان تمام انسانوں کی دوبارہ زندگی کی ایک علامت ہوگی، یعنی اسی ہڈی سے تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ قیامت کے بعد جب صرف اللہ کی ذات باقی ہوگی، تب اس تاریک اندھیروں کی خاموشی میں اللہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کریں گے اور انہیں دوبارہ سور پھونکنے کا حکم کریں گے۔ تب اس سور کی آواز ان تمام لوگوں کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے انہیں دوبارہ زندگی دیں گے، اور اس وقت اس فائنل مرحلے کا آغاز ہوگا جس کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا۔ تو کیا آپ اس فائنل مرحلے کے لیے تیار ہیں؟ ایک بار اپنے آپ سے یہ سوال ضرور پوچھیے گا۔